صلی اللہ علیہ یا رسول وسلم علیہ یا حبیب ذرے ذرے پہ حسن کا جمال آ گیا ذرے ذرے پہ حسن کا جمال آ گیا جگ میں جب آمنہ بھی کا لال آ گیا جگ میں جب آمنہ بھی کا لال آ گیا سارے جگ پہ رحمتیں برسنے لگی سارے جگ پہ رحمتیں برسنے لگی نبی کی دعوت کا جب سال آ گیا نبی کی دعوت کا جب سال آ گیا رات بھر غم میں روتے رہے محمد رات بھر غم میں روتے رہے محمد جب بھی امتی کا خیال آ گیا جب بھی امتی کا خیال آ گیا لے کے گود میں جس دم حلیمہ چلی لے کے گود میں جس دم حلیمہ چلی اس کے گھر دین و دنیا کا مال آ گیا ان کے گھر دین و دنیا کا مال آ گیا ذرے ذرے پہ حسن و جمال آ گیا گڑی کی تلائی جگ میں جب آمنہ بھی کا لال آ گیا کتنے بجے کر لالا کو 2:30 بجے ہو گئے ڈیٹ ہو گئی تھوڑی جموں کم نانا فون کرنا تھا میں کہ آپ سامنے تو صحیح ہے اور سے ٹھیک اجیت کے پیچھے تو نہیں جانا چالو ہے اگر تابے بلا تعالی کشتی یہی پانی کو کس طرح تو کشتی گاٹ کے خواجہ عثمان فاروق مدد کو نیان والدین سکتی مدد کو نیان والدین سکتی مدد کو نیان والدین سکتی السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ مالا کٹیا پہن نے 6-7 کٹیا پہن پورا مالا کٹ گیا اللہ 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 نے سے اللہ نہ ملے یہ اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں منتقی سے کسی بندگی سے ملتا ہے عطا خدا کا نبی سے ولی سے ملتا ہے صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ جتنا دیا سرکار نے مجھ کو اتنی
औकात नहीं, ये तो कदम है उनका, वरना मुझ में तो ऐसी बात नहीं। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। और बसले मौला चाहते हो तो वसीला ढूंढ लो, बेवसीला मुनकिरो हक खुदा मिलता नहीं। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मुझे हुक्म हुआ है कि मौला कायनात की मनक़ूबत पढ़ी जाए। आज की समातों की नज़र कर रहा हूँ। फकीरों का भी क्या चाहे जहाँ बस्ती बसा बैठे, फकीरों का भी क्या चाहे जहाँ बस्ती बसा बैठे। अली वाले जहाँ बैठे वहीं जन्नत बना बैठे। अली वाले जहाँ लेकिन शिफा रब ही देने वाला है। उस मर्द की शिफायाती भी रब के ही हाथ में है, उसी के दस्ते को देखना है। वहीदा मरीज तू हो रब तबारक व तआला फरमाता है कि मर्द मैं ही अदा करता हूँ और उसकी शिफायाती भी मेरे ही दस्ते को देखना है। लेकिन इकराम जब अपने किसी मुरीद की सिफारिश हाथ बुलंद करके लेकिन साथ में हाथ उठा करके दुआ करते हैं कि मेरा कोई मुरीद या कोई मुरीदा बीमार है उसको अपनी बात से शिफायाती अता फरमा दे। रब तबारक व तआला की रहमत होश में आती है, कैंसर का काला नजर आता है, कोई प्रकार की बीमारी हो ये दूर पाती हुई नजर आती है। लेकिन आज का बोलना उनको समझना होगा कि औलिया इकराम की शान को समझना होगा। अगर वो जुबान से औलिया इकराम के खिलाफ बोलते हैं, औलिया इकराम की कभी कभी शान की बयान करते हैं और कहते हैं कि हम अहले बैत या अतहार के गुलाम हैं, लेकिन दूसरी तरफ ये भी शान है कि इकराम बिल लिसानी व तस्दीक़ बिल क़ल्ब। अगर आप इन अहले बैत या अतहार की गुलामी जुबान से कहते हो तो आपको दिल से भी तस्दीक़ बिल्क़ल्ब, दिल से भी तस्दीक करनी होगी कि इन अहले बैत अतहार की अतहार को दिल से मानना है और दिल से भी उनकी गुलामी करनी है, जुबान से भी उनकी गुलामी उनकी जो है गुलामी करनी है। सामने आए तो हम तो अहले बैत के गुलाम थे, जब पीछे चले तो कोई अहले सादात जो है आए बस उसको उठाया फतवा और कहा ये तो यजीद है, ये तो यजीद की आगे यजीदी वाले काम करते हैं। लेकिन याद रखिए आप, मैं उन मुफ्तियों को ये कहना चाहता हूँ इस दरबार आलिया बरूई शरीफ से कि आप जितने भी बोलने की कोशिश करेंगे इन सादात के खिलाफ, उसके जवाब देने के लिए इन औलिया इकराम इस अहले सादात के दरबार से हम जवाब देने के लिए अभी जिंदा हैं। क्योंकि यजीद ने जो फतवा लिया था वो भी 18,000 मुफ्ती थे जिन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के खिलाफ कत्ल करने का फतवा दिया था। कुछ के मौलवियों, आप इस दरबार के खिलाफ जितना भी बोलते हैं, जितना भी बोलते हैं, बहुत को बोलना है बोलो, लेकिन उसका जवाब देने के लिए कुरान हदीस की रोशनी में हम मौजूद हैं। हमें अल्लाह तबारक व तआला ने इनकी बारगाह में कबूल किया हुआ है, हम इनके लिए खड़े हैं, हम जवाब देने के लिए खड़े हैं। आप ये न समझिए इन औलिया इकराम हाजी मुजफ्फर हुसैन शाह रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के खिलाफ आप बोलो या उनके वालिद के खिलाफ बोलो, उनके दादा के खिलाफ बोलो। मैं उनके दादा जिनका ये उनसे पाक है, एक करामत
اعتراض اور یہ نصیحت ان مفتیوں کو کہنے کے لیے، ان کے سماعتوں کے حوالے کرنے کے لیے کہ جس وقت حضور سید غلام رسول شاہ معروف نانا والی سرکار جن کا یہ عرص ہے، ان کے دور میں بھی آپ کیسے ملا، آپ کیسے مفتی فتویٰ لینے کے لیے اور مناظرہ کرنے کے لیے آئے تھے، اور یہ کہنے کے لیے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ نانا والی سرکار، نانا والی سید یہ کہاں سے نسلہ، یہ کہاں سے نانا آ گیا ہے، یہ شریعت کو پامالی، یہ شریعت کی حکومتی کر رہا ہے۔ آئے 10 مفتیان کرام آئے اور آ کر کے سامنے بیٹھے اور یہ کہا کہ اختصاراً بس اختصاراً کہ میں 10 مفتیان کرام سامنے آ کر کے بیٹھے اور نانا والی سرکار نے فرمایا کہ ایک ان کے سامنے ایک چھوٹا سا بچہ، معصوم بچہ، 4 یا 5 سال کا بچہ بیمار اور اتنا ایکسٹرا کہ وہ بے ہوشی کی حالت میں سامنے لایا گیا، ہاتھوں میں اٹھا کر کے اس کے ماں باپ نے ہاتھوں میں اٹھا کر کے لایا اور سامنے لا کر کے رکھ دیا۔ نانا والی سرکار رحمۃ اللہ تعالیٰ حیات تھے، زندہ تھے، ان کے سامنے 10 مفتیان کرام بیٹھے تھے اور ان کو کہا، نانا والی صاحب نے فرمایا میں سید ہوں، میں نانگے کے نام سے مشہور ہوں، میں کیا کر سکتا ہوں؟ یہ مفتیان کرام ہیں بڑے بڑے، ان کے سامنے رکھو، یہ بھوک ماریں گے، کسی نے یاسین شریف پڑھ کر کے، کسی نے سورہ فاتحہ پڑھ کر کے، ہر طور پر اس میں ہر مفتی نے جو ہے پڑھ کے ڈھوکا، لیکن بچے کو کوئی اثر نہیں ہوا، بچے کے حق میں کوئی شفا یابی نہیں ہوئی۔ ہاں یہ رحمت ہے۔ اور جب یہ بچے سب فارغ ہو گئے، وہ 10 کے 10 مفتیاں اپنے اپنے شفا جو ہے دم کرتے ہوئے، پھونک مارتے ہوئے، قرآن پاک کی آیت پڑھتے ہوئے، جو کچھ ان مفتیوں کا یاد تھا انہوں نے دم کرتے ہوئے چھوڑ دیا۔ جب 10 کے 10 بچے کو کوئی اثر نہیں ہوا ہے، اور جب کوئی اثر نہیں ہوا ہے تو قبلہ نانگا والی سرکار نے فرمایا کہ مولویوں بس یہی مناظرہ ہے، یہی مناظرہ ہے بس۔ کہا کہ حضرت اب آپ نہیں سمجھے اس مسئلے کو کہ یہ بچہ کیا چاہتا ہے، اس کو کیا تکلیف ہے، لیکن یاد رکھیے قبلہ نانگا والی سرکار نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی، سورہ یاسین شریف نہیں پڑھی، درود پاک نہیں پڑھا، کوئی اور کلمہ نہیں پڑھا، کچھ نہیں۔ قبلہ نانگا والی سرکار نے صرف اتنا اپنی زبان مبارک سے کہا کہ وہ بچے اٹھ کھڑا ہو جا، کیوں اپنا باپ کو پریشان کیا ہوا ہے؟ اتنا اپنی زبان مبارک سے کہنا تھا کہ بچہ اٹھ کھڑا ہو گیا اور قبلہ نانگا والی کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ یہ چیز اور ان میں سے یہ ہمارا قبلہ سید جماعت علی شاہ صاحب کے اور قبلہ نانگا والی صاحب کے داماد ہیں، یہ اس بات کی تعریف کریں گے کہ ان میں سے ایک مفتی علامہ یعقوب جو ہمارے کوسی پاکستان ملک کے اسلام آباد میں جن کا مزار ہے، 10 کے 10 مولویوں نے توبہ کی، 10 کے 10 مولویوں نے مفتیوں نے توبہ کی، قبلہ نانگا والی صاحب سے مرید ہوئے، ان سے خلافت لی اور انہوں نے ان سے اجازت کی اور اپنے اپنے علاقے میں جا کر کے کام کرنے لگے۔ اس لیے راجوری پور سے بولیے آپ اس عوام کو اپنے کنٹرول میں نہیں کر سکتے، کیونکہ رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے وَاذْكُرُونِي أَشْكُرْكُمْ وَاشْكُرُونِي وَلَا تَكْفُرُونَ۔ تم اگر میرا ذکر کرو گے میں تمہارا ذکر کروں گا، تم اگر میرا ذکر کرو گے میں تمہارا ذکر کروں گا۔ قبلہ نانگا والی نے اپنی ساری زندگی اللہ کا ذکر کیا، ساری زندگی اللہ کا ذکر کیا۔ یہ ساری عوام آج جو یہاں آئی ہے، یہ قبلہ نانگا والی صاحب کے عرص مبارک میں جو یہاں یہ عوام یہ عمر کر کے جنگ رفیع آیا ہے، یہ کس کی طاقت ہے؟ مولویوں نے مفتی نے بڑا دور لگایا بند کرنے کے لیے، لیکن اس دربار سے بند نہیں کر پائے، اس لیے کہ وَاذْكُرُونِي أَشْكُرْكُمْ وَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ۔ رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا۔ زندگی میں قبلہ نانگا والی سرکار نے رب کا ذکر کیا، اور آج رب تبارک و تعالیٰ آپ اور ہم سب کی زبانوں سے قبلہ والی صاحب نانگا والی کا ذکر کروا رہا ہے۔ یہی ہوتا ہے وَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ کہ تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا۔
इंशाअल्लाह इन मोदियों के पास की बात नहीं है कि किबला गंगा बाजी साहब का या किबला सैयद मुजफ्फर बाजी साहब का जिक्र जो है किसी के दिल से निकाल ले, किसी के दिल के अंदर जो है किबला सैयद मुजफ्फर हुसैन साहब के गुरुकुल की मुखालफत पैदा कर सके। इनके दिलों में, इस आवाम के दिल में अल्लाह तबारक व तआला ने नाना बाजी की मोहब्बत डाल दी है, किबला सैयद मुजफ्फर हुसैन साहब की मोहब्बत डाल दी है। अब इनके दिलों से, आप और हम सब के दिलों से अगर किबला सैयद मुजफ्फर हुसैन साहब की मोहब्बत कोई रात निकालने वाली है, खत्म करने वाली है, तो वो रब की जात है। तो रब की जात जब तक है वो किबला मुजफ्फर हुसैन साहब का जिक्र हमारे और आपके दिलों से नहीं निकाल सकती है। इसलिए सैयद मुजफ्फर हुसैन साहब रहमतुल्लाहि तआला ने अपनी सारी जिंदगी जो अल्लाह का जिक्र किया है, जब जो अल्लाह का जिक्र करने वाला है, और अल्लाह तबारक व तआला सारी मखलूक को अपने जिक्र करने वाले के साथ मुनसलिक कर देती है, वाबस्ता कर देती है। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला आप और हम सबको किबला सैयद मुजफ्फर हुसैन साहब की मोहब्बत अता फरमाए। बीमारों को शिफा अता फरमा, या अल्लाह बीमारों को शिफा अता फरमा, या अल्लाह बे औलादों को सवाले औलाद अता फरमा, या अल्लाह जो बे औलाद हैं उन्हें सवाले औलाद अता फरमा, या अल्लाह बे औलादों को सवाले औलाद अता फरमा, या अल्लाह कर्जदारों के कर्जों से खुलासी नसीब अता फरमा, या अल्लाह कर्जदारों के कर्जों से खुलासी नसीब अता फरमा, या अल्लाह कर्जदारों के कर्जों से खुलासी नसीब अता फरमा, या अल्लाह बेईमानों को ईमान की दौलत से मुनव्वर फरमा, या अल्लाह बेईमानों को ईमान की दौलत से मुनव्वर फरमा, या अल्लाह बेईमानों को ईमान की दौलत से मुनव्वर फरमा, या अल्लाह बे हिदायतों को हिदायत अता फरमा, या अल्लाह बे हिदायतों को हिदायत अता फरमा, या अल्लाह बे हिदायतों को हिदायत अता फरमा, या अल्लाह उम्मत मुस्लिमा पे अपना खास फजल व करम और रहमत अता फरमा, या अल्लाह नज़ा के वक़्त कलमा तैयबा नसीब अता फरमा, या अल्लाह नज़ा के वक़्त कलमा तैयबा नसीब अता फरमा, या अल्लाह नज़ा के वक़्त कलमा तैयबा नसीब अता फरमा, या अल्लाह हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शफाअत नसीब अता फरमा, या अल्लाह हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शफाअत नसीब अता फरमा, या अल्लाह हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शफाअत नसीब अता फरमा, या अल्लाह पंचन पाक का साया नसीब अता फरमा, या अल्लाह पंचन पाक का साया नसीब अता फरमा, या अल्लाह पंचन पाक का साया नसीब अता फरमा, या अल्लाह पंचन पाक के सदके वसीले करके या अल्लाह दुआ को कबूल मकबूल अता फरमा, या अल्लाह औलिया इकराम के सदके वसीले करके या अल्लाह दुआ को कबूल मकबूल अता फरमा, या अल्लाह चिश्तिया दरबार के सदके वसीले करके दुआ को कबूल मकबूल अता फरमा, या अल्लाह नागा सरकार के सदके वसीले करके दुआ को कबूल मकबूल अता फरमा, या अल्लाह चिश्तिया दरबार के सदके दुआ को कबूल मकबूल अता फरमा, या अल्लाह लंगरे गोसिया के सदके वसीले करके दुआ को कबूल मकबूल अता फरमा, या अल्लाह हमारी हाजिरी को कबूल मकबूल अता फरमा, या अल्लाह हमारी हाजिरी को कबूल मकबूल अता फरमा, या अल्लाह हमारी हाजिरी को कबूल मकबूल अता फरमा, या अल्लाह मुल्क हिंदुस्तान पे अपना खास फजल व करम रहम अता फरमा, या अल्लाह जम्मू कश्मीर पे अपना खास फजल व करम रहम अता फरमा, या अल्लाह जम्मू कश्मीर पे अपना खास फजल व करम रहम अता फरमा, या अल्लाह जम्मू कश्मीर पे अपना खास फजल व करम रहम अता फरमा, या इलाही रहम फरमा मुस्तफा के